अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर हसनैन जावेद और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। मुल्क की सियासत अजीब व गरीब शक्ल इख्तियार करती जा रही है। जो माहौल बना हुआ है ऐसा लगता है किसी फिल्म का स्क्रिप्ट चल रहा है। हर कोई अपनी अपनी अदाकारी के जौहर दिखा रहा है। एक तरफ राना सनाउल्लाह और दूसरी तरफ अली अमीन गंडापुर की बड़कों ने खूब माहौल गरमा रखा है। इधर शहबाज शरीफ ने दावा किया है कि इमरान खान ने इनसे आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से मुज़ाकरात के लिए पैगाम भिजवाया, जिस पर इमरान खान ने कहा कि बूट पॉलिश करने वालों से बात नहीं करता। अब इस सूरत हाल में मुज़ाकरात क्या होंगे? दूसरी तरफ राना सनाउल्लाह और अली अमीन गंडापुर की अजीब लेजेंड ऑफ मौला जट चल रही है। राना सनाउल्लाह लॉन्ग मार्च के हवाले से पहले ही कई बयान दे चुके हैं। लॉन्ग मार्च वाले आकर दिखाएं, पहले से ज्यादा इन्हें सबक सिखाया जाएगा। साबिक वजीर आजम इमरान खान भी इन्हें डेडी हैरी कहते नजर आ रहे हैं। राना सनाउल्लाह इस मुल्क के वजीर दाखिला है, लेकिन जिस तरह वो पीटीआई को जत्था करार देते हुए इनके खिलाफ भरपूर कार्रवाई की धमकियां देते हैं, ऐसा तासुर दिया जाता है जैसे पीटीआई कोई सियासी पार्टी ना हो, बल्कि कोई इस्लामाबाद पर चढ़ाई करने आ रहा हो। इधर पीटीआई के रहनुमा अली अमीन गंडापुर भी राना सनाउल्लाह को ऐसे ललकारते नजर आ रहे हैं जैसे वो कोई वजीर दाखिला ना हो, बल्कि कोई नूरी नात हो। राना सनाउल्लाह ने जो अली अमीन गंडापुर की मुबैना ऑडियो चलाई, ऑडियो में अली अमीन गंडापुर मुबैना तौर पर एक शख्स से बात कर रहे हैं, जिसमें वो कहते हैं जी क्या पोजीशन है। दूसरा शख्स कहता है पोजीशन तो A1 है। अली अमीन गंडापुर पूछते हैं कि बंदूकें कितनी हैं। जवाब मिलता है लाइसेंस भी बहुत है। और अली अमीन की आवाज आती है बंदे कितने हैं। जवाब मिलता है बंदे भी जितने चाहिए सर उतने मिलेंगे। मुबैना ऑडियो में कहा गया कि अच्छा हम यहाँ कैंप लगा रहे हैं साथ ही करीब ही कॉलोनी में। दूसरा शख्स कहता है जी गंडापुर कहते हैं यहाँ करीब तरीन जगह कौन सी है, कौन सी कॉलोनी साथ लग रही है। नामालूम शख्स कहता है कि हमारे पास अली अमीन कहते हैं कि बॉर्डर पर इस्लामाबाद पिंडी के बॉर्डर पर टूल प्लाजा के बाद लेफ्ट साइड पर कौन सी जगह, टॉप सिटी है या कैपिटल है। नामालूम शख्स कहता है टॉप भी है और कैपिटल भी है, बताएं। अली अमीन गंडापुर कहते हैं टॉप तो एयरपोर्ट पर है। नामालूम शख्स कहता है कि टॉप तो एयरपोर्ट वाली साइड पर है, मैंने पूरा नक्शा भेजा था आपको। गंडापुर कहते हैं जी मिला हुआ है, वो मेरे पास है, बस बंदे और सामान रखें वहां पर रेडी। जवाब मिलता है सर कोई मसला नहीं है इंशाल्लाह। अली अमीन कहते हैं बस फिर राब्ते में रहेंगे इंशाल्लाह। अब इस ऑडियो के बाद अली अमीन गंडापुर का एक तो ये मौकफ सामने आया कि ये ऑडियो इनके जंगली बोर के शिकार की है और मुख्तलिफ क्लिप्स को जोड़ा गया है और कहा कि जिस फॉर्म पर भी बात कहेंगे मैं करने को तैयार हूं, तो इसका जवाब देने को तैयार है। और दूसरा कहा कि मैं पार्टी की नहीं जाती हैसियत में कहता हूं, हमें धमकियां दी जा रही हैं, ये आए तो सही हम मारेंगे। वजीर दाखिला कहते हैं हमने ड्रोन्स लिए हुए हैं, हमने फिर चूड़ियां नहीं पहनी हुई। अली अमीन गंडापुर ने मजीद कहा कि तुम अगर हमला करोगे तो हमारे जवाब के लिए भी तैयार रहो, हम आजादी के लिए निकले हैं और आजादी लेके रहेंगे। इनका कहना था कि पुरअमन एहतजाज पर मारेंगे क्या, इनके पास जान से मारने का लाइसेंस है क्या। राना सनाउल्लाह तुम जेम्स बॉन्ड नहीं हो, अवाम के पैसे पर पलने वाले वजीर हो। अगर हमें मारोगे तो क्या हम हार लेंगे या मार खा लेंगे, या तुम्हारे लिए हार लेकर खड़े होंगे। अब ये आप देख लें कि ये हमारे मुल्क के सियासतदान है या फिर कोई फिल्म चल रही है। बहरहाल ना तो राना साहब को ऐसी धमकियां देनी चाहिए और ना ही अली अमीनपुर को ऐसी बातें करनी चाहिए। और रही बात ऑडियो लीक की, तो इसकी तहकीक होनी चाहिए। जमहूरियत के अलमबद्दात तो सब बनते हैं, लेकिन जमहूरी रवायात क्या होती हैं और एक दूसरे की जमहूरी हकूक क्या होते हैं, ना कोई सुनने को तैयार है और ना कोई करने को। दूसरी तरफ शहबाज शरीफ ने दावा किया है कि वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा कि इमरान खान एक माह कबल एक मुश्तरका कारोबारी दोस्त के जरिए नए आर्मी चीफ की तकर्री के लिए बाहमी मशावरत की पेशकश की थी। वजीर आजम ने कहा कि मैं इमरान खान को वापस पैगाम भेजा कि मैं मुज़ाकरात के लिए तैयार हूं, जिससे मुल्क किसी बहरानी कैफियत में ना आए।
مساق معیشت اور مساق جمہوریت پر بات ہو سکتی ہے، لیکن جہاں تک آرمی چیف کی تقرری کی بات ہے تو یہ ایک آئینی معاملہ ہے اور مجھے عمران خان کے ساتھ اس بارے میں مشاورت نہیں کرنی۔ اس کا جواب دیتے ہوئے عمران خان نے کہا کہ شہباز شریف میری بات سن لو، میں بوٹ پالش کرنے والوں سے بات نہیں کرتا۔ مرید کے میں کارکنان سے خطاب کرتے ہوئے عمران خان نے کہا کہ میں ان سے بات کی جن سے ملنے آپ گاڑی کی ڈگی میں چھپ کر جایا کرتے تھے۔ تم سے بات کرنے کا کیا فائدہ؟ تمہارے پاس بات کرنے کے لیے ہے کیا؟ تم نے ساری زندگی بوٹ پالش کی۔ عمران خان نے کہا کہ شہباز شریف کہتا ہے میں نے پیغام بھجوایا۔ شہباز شریف، میں تمہارے پاس کیوں پیغام بھجواؤں گا؟ میں نے اس سے بات کی جو تمہیں اشاروں پر چلاتے ہیں، میں نے ان سے بات کی جو تمہیں اشاروں پر چلاتے ہیں، میں نے ان سے صرف ایک بات کی کہ ملک میں صاف شفاف انتخابات کرواؤ۔ میں نے اور کوئی بات نہیں کی۔ جو بات عمران خان نے کی وہی بات گزشتہ روز وزیر اعلیٰ پنجاب نے بھی کی تھی۔ ایک ٹی وی انٹرویو میں پرویز الہی نے کہا کہ عمران خان حکومت کی کسی کمیٹی سے مذاکرات نہیں کر رہے ہیں، وہ وہی مذاکرات کر رہے ہیں جتھوں گل مک دیے، اور حکومت نے بعد میں انہی سے رابطہ کر کے بات کی ہے۔ اور یہ بھی کہا تھا کہ ساتھ ساتھ جو مذاکرات چل رہے ہیں اب الیکشن کی تاریخ پر ایک کامیابی کی کرن نظر آ رہی ہے۔ جب پرویز الہی سے یہ سوال کیا گیا کہ اگر مذاکرات ہو رہے ہیں تو پھر ڈی جی آئی ایس آئی کو پریس کانفرنس کی ضرورت کیوں پیش آئی، تو اس کے جواب میں انہوں نے کہا کہ اس حوالے سے وہ کوئی بات نہیں کریں گے۔ جب صحافی نے سوال پوچھا کہ موجودہ لانگ مارچ کا تعلق آرمی چیف کی تعیناتی سے بھی ہے تو اس کے جواب میں پرویز الہی کا کہنا تھا کہ یہ بہت چوچا سا سوال ہے، یا پھر یہ کہیں کہ آپ ہمیں بہت بھولا سمجھ رہے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ اسد عمر نے گزشتہ رات کہا تھا کہ عمران خان لاہور ایک میٹنگ کے لیے روانہ ہوئے، تو اس کے بعد کھلبلی مچ گئی تھی، مگر پھر عمران خان کا ٹویٹ آیا تھا کہ وہ کسی سے مذاکرات یا میٹنگ کرنے نہیں گئے تھے۔ سیاست میں جو نظر آتا ہے وہ کچھ اور ہو رہا ہوتا ہے، اور جو ہو رہا ہوتا ہے وہ نہیں ہو رہا ہوتا۔ اب اگر عمران خان کی طرف سے مذاکرات پرویز الہی کر رہے ہیں تو پھر شہباز شریف کے لیے کی بے چینی اور گھبراہٹ تو بنتی ہے، کیونکہ اگر مذاکرات اوتھے ہو رہے نے جتوں گل مک دیے تو پھر شہباز اینڈ کمپنی دی گل ہی مک جانی ہے، گل ہی مک گئی ہے۔ لیکن اچھی بات یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں مذاکرات جاری ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ان مذاکرات کا نتیجہ کیا نکلتا ہے اور ان مذاکرات سے آخرکار حاصل ہوگا کیا۔ معاملات اس طرف جا رہے ہیں کہ جہاں پر گریڈ لاک بھی آ سکتا ہے، ڈیڈ لاک بھی آ سکتا ہے، لیکن دونوں طرف سے بات بڑی کلیئر ہے، بلکہ ایک سائڈ سے تو بات بہت کلیئر ہے کہ آپ سے بات نہیں ہو سکتی، یعنی حکومت وقت سے وہ بات نہیں کرنا چاہتے، اور انہوں نے اپنا حریف اور اگلا اوپوننٹ یا جن سے مذاکرات ہو سکتے ہیں، یعنی جدھر سے بات چلی تھی بات ادھر ہی جائے گی اور وہیں سے بات طے ہوگی۔ یعنی مجھے ذاتی طور پر یہ سمجھ آتا ہے اور ایسا لگتا ہے کہ معاملات ٹھیک ہو جائیں گے، ان کو بھی بات سمجھ آ جائے گی اور ان کو بھی بات سمجھ آ جائے گی، اور یہ دونوں لوگ ایک ہی لائن پر پھر سے واپس آ جائیں گے، اور جو اب ہیں وہ نہیں رہیں گے۔